नाजरीन, वसीला उर्दू टीवी आपके रूबरू है। वसीला उर्दू टीवी की मुनफरिद पेशकश हर्फ शेर का मतलब समात फरमाए कि इश्क की राह में हैरान कोई और न हो, इश्क की राह में हैरान कोई और न हो, जिस तरह मैं हूँ परेशान कोई और न हो, जिस तरह मैं हूँ परेशान कोई और न हो। तुझको देखूं तो यही सोचती हूँ मैं अक्सर, तुझको देखूं तो यही सोचती हूँ मैं अक्सर, देख हैरान मुझे हैरान कोई और न हो। तुझको देखूं तो यही सोचती हूँ मैं अक्सर, देख हैरान मुझे हैरान कोई और न हो। मेरे दिल की भी तमन्ना है कि अब मेरे सिवा, मेरे दिल की भी तमन्ना है कि अब मेरे सिवा मेरी वहशत से परेशान कोई और ना हो, मेरी वहशत से परेशान कोई और ना हो। शेर देखें कि मुझको जाने तो तेरे नाम से जाने दुनिया, मुझको जाने तो तेरे नाम से जाने दुनिया, इस जहां में मेरी पहचान कोई और ना हो, इस जहां में मेरी पहचान कोई और ना हो। और शेर देखिए कि आप अपनी ही हिरासत में सफ़र हो ये तमाम, आप अपनी ही हिरासत में सफ़र हो ये तमाम, ज़िंदगी अब तेरा ज़िंदान कोई और ना हो। आप अपनी ही हिरासत में सफ़र हो ये तमाम, ज़िंदगी अब तेरा ज़िंदान कोई और ना हो। और आखिरी शेर देखें इस गज़ल से कि मैं भी उम्मीद के दामन से गुरेज़ा हूँ, और मैं भी उम्मीद के दामन से गुरेज़ा हूँ, और उसकी कोशिश भी है इम्कान कोई और ना हो। मैं भी उम्मीद के दामन से गुरेज़ा हूँ, और उसकी कोशिश भी है इम्कान कोई और ना हो। इश्क की राह में हैरान कोई और ना हो, जिस तरह मैं हूँ परेशान कोई और ना हो। गज़ल का मतलब समात फरमाए कि इश्क की राह में हैरान कोई और ना हो, इश्क की राह में हैरान कोई और ना हो, जिस तरह मैं हूँ परेशान कोई और ना हो, जिस तरह मैं हूँ परेशान कोई और ना हो। तुझको देखूं तो यही सोचती हूँ मैं अक्सर, तुझको देखूं तो यही सोचती हूँ मैं अक्सर, देख हैरान मुझे हैरान कोई और ना हो। तुझको देखूं तो यही सोचती हूँ मैं अक्सर, देख हैरान मुझे हैरान कोई और ना हो। मेरे दिल की भी तमन्ना है कि अब मेरे सिवा, मेरे दिल की भी तमन्ना है कि अब मेरे सिवा मेरी वहशत से परेशान कोई और ना हो, मेरी वहशत से परेशान कोई और ना हो। शेर देखें कि मुझको जाने तो तेरे नाम से जाने दुनिया, मुझको जाने तो तेरे नाम से जाने दुनिया, इस जहां में मेरी पहचान कोई और ना हो। वसीला उर्दू टीवी की मुनफरिद पेशकश हर्फ शेर हज़ल के चंद अशार समात फरमा लीजिए। मतलब अर्ज़ किया है कि हर समत मचाई है घमासान, अबे हट, हर समत मचाई है घमासान, अबे हट, अब और न कर हिंदू मुसलमान, अबे हट, हर समत मचाई है घमासान, अबे हट, अब और न कर हिंदू मुसलमान, अबे हट। और शेर समात फरमान नाज़रीन के ढोंगी न तड़ी पार न दंगाई किसी से, ढोंगी न तड़ी पार न दंगाई किसी से, होगा न समस्या का समाधान, अबे हट, ढोंगी न तड़ी पार न दंगाई किसी से, होगा न समस्या का समाधान, अबे हट। और ये भी शेर समात फरमा लें, तवज्जो का हामिल है कि जनता ये खुराफात समझती तो न देती, जनता ये खुराफात समझती तो न देती, सयाद के हाथों में गुलिस्तान, अबे हट,
جنتا یہ خرافات سمجھتی تو نہ دیتی، صیاد کے ہاتھوں میں گلستان ابے ہٹ۔ اور شعر دیکھیں بطور خاص کہ کیسی یہ تجارت ہے تیرے خون میں شامل، کیسی یہ تجارت ہے تیرے خون میں شامل، کھولی ہے دھرم ذات کی دکان ابے ہٹ۔ کیسی یہ تجارت ہے تیرے خون میں شامل، کھولی ہے دھرم ذات کی دکان ابے ہٹ۔ اور یہ بھی شعر سماعت فرما لیں معزز ناظرین بطور خاص کہ گجرات جلایا تو جلایا تھا مگر سن، گجرات جلایا تھا مگر سن، کل ہند نہ بن پائے گا شمشان ابے ہٹ۔ گجرات جلایا تو جلایا تھا مگر سن، کل ہند نہ بن پائے گا شمشان ابے ہٹ۔ اور یہ آخری شعر سماعت فرما لیں معزز ناظرین کہ ہر شخص تیری ذات پہ کہتا ہے جہاں میں، ہر شخص تیری ذات پہ کہتا ہے جہاں میں، لا حول ولا قوت شیطان ابے ہٹ۔ ہر شخص تیری ذات پہ کہتا ہے جہاں میں، لا حول ولا قوت شیطان ابے ہٹ۔ اور معزز ناظرین مقطع بھی سماعت فرما لیں کہ فرمود غضبناک ہیں اشعار تمہارے، فرمود غضبناک ہیں اشعار تمہارے، کیا خوب نبھایا ہے میری جان ابے ہٹ۔ فرمود غضبناک ہیں اشعار تمہارے، کیا خوب نبھایا ہے میری جان ابے ہٹ۔ ہر سمت مچائی ہے گھماسان ابے ہٹ، اب اور نہ کر ہندو مسلمان ابے ہٹ۔ وسیلہ اردو ٹی وی کی منفرد پیشکش، حرف شعر۔ داستاں اپنے ان سے چھپانا پڑا، غم زدہ تھا مگر مسکرانا پڑا، غم زدہ تھا مگر مسکرانا پڑا، داستاں اپنی ان سے چھپانا پڑا، غم زدہ تھا مگر مسکرانا پڑا۔ غزل کا پہلا شعر سماعت کر رہا ہوں، شعر کہہ رہا ہوں۔ ان کو یادوں میں محفوظ رکھتا رہا، ان کو یادوں میں محفوظ رکھتا رہا، کیا کرے پھر انہیں بھول جانا پڑا، داستاں اپنے ان سے چھپانا پڑا، غم زدہ تھا مگر مسکرانا پڑا۔ شعر کہا ہے، روٹ کر جا رہا تھا محفل سے میں، روٹ کر جا رہا تھا محفل سے میں، روٹ کر جا رہا تھا محفل سے میں، پھر نہ جانے وہیں مجھ کو آنا پڑا، پھر نہ جانے وہیں مجھ کو آنا پڑا، داستاں اپنے ان سے چھپانا پڑا، غم زدہ تھا مگر مسکرانا پڑا۔ توجہ چاہتا ہوں شعر پر، شعر کہہ رہا ہوں۔ دوستی صرف میری نہیں پھول سے، کارزاروں سے رشتہ نبھانا پڑا، کارزاروں سے رشتہ نبھانا پڑا، دوستی صرف میری نہیں پھول سے، کارزاروں سے رشتہ نبھانا پڑا۔ کیا عجب دور ہے، کیا عجب دور ہے، کیا عجب لوگ ہیں، ایک عجب پھر تماشا دکھانا پڑا، داستاں اپنے ان سے چھپانا پڑا، غم زدہ تھا مگر مسکرانا پڑا۔ غزل کا آخری شعر سماعت فرمائیں۔ قاتلوں کے شہر میں تو آ ہی گیا، قاتلوں کے شہر میں تو آ ہی گیا، زندگی کو اجل سے بچانا پڑا، زندگی کو اجل سے بچانا پڑا، قاتلوں کے شہر میں تو آ ہی گیا، زندگی کو اجل سے بچانا پڑا۔ مقطع پہ پہنچا ہوں۔ دوریاں بڑھ گئیں چاہتیں کم ہوئیں، دوریاں بڑھ گئیں چاہتیں کم ہوئے، رسم الفت بھی سید نبھانا پڑا، دوریاں بڑھ گئیں چاہتیں کم ہوئیں، دوریاں بڑھ گئیں چاہتیں کم ہوئیں، رسم الفت بھی سید نبھانا پڑا۔ وسیلہ اردو ٹی وی کی منفرد پیشکش، حرف شعر۔